बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, 2018 के इलेक्शंस में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनी तो उसके बाद जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही और इन 2 से 2.5 से तकरीबन आलमोस्ट आप कह लें कि 3 साल की जो हुकूमत है, इसके अंदर मुस्लिम लीग नून का जो बयानिया जो बना रहा उसकी जो कलई खोल दी है ख्वाजा आसिफ साहब ने, जो इनके कैबिनेट के सबसे सीनियर तरीन वज़ीर हैं और वज़ीर दफ़ा हैं, और जो है वो शहबाज शरीफ साहब जो है अपने हर मशवरा जो है वो उनसे करते हैं, और जिनको धक्के के ज़ोर के ऊपर सियालकोट की सियासत के अंदर जो है वो अवाम का मैंडेट चुरा कर ज़बरदस्ती पार्लियामेंट में लाया गया और उनको मसनद पे बिठाया गया। तो उन्होंने बोंगी मार दी है जनाब शाहज़ेब खानज़ादा साहब की वो प्रोग्राम में, और उन्होंने एक्सपोज कर दिया है। आप देखें कि पूरे के पूरे पार्टी के जो बयानिए को ही उन्होंने एक्सपोज कर दिया है। इतना बड़ा ब्लंडर है। बयानिया क्या थे जी? वोट को इज़्ज़त दो। क्यों वोट को इज़्ज़त दो जी? उसमें आप देखेंगे, आपको याद होगा कि मुस्लिम लीग नून की कैंपेन को लीड किया था मरीम नवाज साहिबा ने, और मरीम नवाज साहिबा ने वोट को इज़्ज़त दो के बयानिए को भरपूर जो है वो कवरेज देने की कोशिश की। वोट को इज़्ज़त दो के जनाब डीजी या मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर इसको प्रमोट करवाया गया, सोशल मीडिया के ऊपर प्रमोट करवाया गया, पूरे मुल्क की वो जो है वो जलसे किए गए। मरीम नवाज साहिबा ने पूरे पंजाब में, पूरे खैबर पख्तूनख्वा में, सिंध में, कराची में इन्होंने वोट को इज़्ज़त दे के जो बयानिए को फुल प्रमोट किया। और उनका बयानिया ये था कि जनाब जो जनरल बाजवा को तो नवाज शरीफ साहब ने क्रिटिसाइज़ किया ही था, और अपनी जो फुल सख्त जो स्पीच उन्होंने की थी और वो खुल्लम खुल्ला इल्ज़ामात लगाए थे कि जनरल बाजवा ने उनकी हुकूमत को गिराया। तो उसके बाद उसी स्टांस को आगे रखते हुए जनाब मरीम नवाज साहिबा ने इसमें ऐड ऑन किया जनरल फैज़ हमीद को, जो उस वक्त DGISI थे, और उन्होंने कहा जी कि DGISI जो फैज़ हमीद साहब जो हैं वो बेसिकली उनके लाडले हैं, मतलब कि इमरान खान साहब के लाडले हैं, और उनको ख़ास तौर पर जो है वो DGISI लगाया गया है। और ये सारा का सारा जो प्लान है, जो वारहेड बनाया जा रहा है मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़, तो ये सारी की सारी प्लानिंग जनरल फैज़ हमीद की है। और जो है वो जनरल फैज़ हमीद जो है वो इमरान खान साहब के बड़े चहेते हैं, और जो इस वक्त जो सारा एग्जीक्यूशन प्लान की गई 2018 के रिगिंग के अंदर, जो अकॉर्डिंग टू जो है वो मुस्लिम लीग नून के 2018 के अंदर इलेक्शन में रिगिंग हुई थी और उनके मैंडेट को चोरी किया गया, और उसके अंदर जो मेन किरदार अदा किया वो जनरल फैज़ हमीद ने किया। और उसके बाद जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही तो जनरल फैज़ हमीद जो है वो इमरान खान साहब के आँखों के तारे रहे, और जनरल फैज़ हमीद साहब को वो जो है ये बयानिया मुस्लिम लीग नून की तरफ से बनाया गया, और ऑनवर्ड वो इसी के ऊपर स्ट्रिक्ट रहे कि जनरल फैज़ हमीद को मुस्लिम लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान चाहते थे कि ये नेक्स्ट आर्मी चीफ़ बने। तो उसके हवाले से उन्होंने रिक्वेस्ट की कि जनाब ये जनरल फैज़ हमीद साहब जो है वो आर्मी चीफ़ की नॉमिनी के अंदर इसको उनको डाला जाए नेक्स्ट में। तो उन्होंने कहा जी कि बाजवा साहब ने कहा जी कि ये इन्होंने तो कोर ही कमांड नहीं की हुई। तो एक आर्मी चीफ़ जो के लिए जो है वो एक ज़रूरी होता है कि उसको अपनी करियर के अंदर कोई ना कोई कोर कमांड अगर की होगी तभी वो एलिजिबल होता है आर्मी चीफ़ के लिए। उनको स्पेशली जनाब जो है वो DGISI की पोस्ट से हटाकर कोर कमांडर जो है वो पेशावर लगा दिया गया, जहाँ पे वो तकरीबन 1 से 1.5 साल उन्होंने वो कोर कमांड की। और उसके बाद फिर और ये सारा का सारा सिनेरियो जो है ये मुस्लिम लीग नून इसके ऊपर बड़ा क्रिटिसाइज़ करती रही। और अब जो सिचुएशन बदली है, जिसको आप कह लेते हैं कि जज्बात बदल गए, ख़यालात बदल गए, तो एकदम से जनाब जो ख्वाजा आसिफ साहब जो बड़े सीनियर प्यादे हैं मुस्लिम लीग नून के, तो उन्होंने जनाब खच मार दी है मुस्लिम लीग नून की सारी बयानिए को उन्होंने जो है वो उल्टा लटका दिया है, उसको छितर पढ़ रहे हैं। जो है वो वोट को इज़्ज़त वो किसने नहीं देने दी? वो जनरल फैज़ हमीद थे। और अब जो है ख्वाजा आसिफ साहब ने ये इंकशाफ किया है। अगस्त 2018 में हुकूमत बनती है, मुस्लिम लीग नून को ये ऑफ़र कर दी कमिंग जून के अंदर पंजाब हमसे ले लें, और उसके बाद जो है जो दिसंबर आएगा उसके अंदर आप वफाक हमसे ले लें, क्योंकि हम इमरान खान साहब से फेड अप हो चुके हैं।
تو اس کے بعد جناب جو ہے وہ کووڈ آ گیا، اور کووڈ کی وجہ سے یہ جو پلان ہے وہ ایگزیکیوٹ نہ ہو پایا، اور اس کو پھر ڈیلے آن کرنا پڑا، کیونکہ پاکستان کی اکانومی آلریڈی کرائسس میں تھی، پوری دنیا کی جو وہ اکانومی کی آلریڈی کرائسس میں تھی. تو اس وجہ سے اس پلان کو جو ہے وہ جو ہے پرولونگ کر دیا گیا، اس کو آگے لے کے جایا گیا. اس کے بعد پھر 2021 آ گیا، اور 2021 کا بھی آخری جو تقریباً مڈ ایئر جو ہے وہ کرونا کی ریکوریز کے اندر ہی گیا. اس کے بعد پلان ہے وہ ایگزیکیوشن اس کی سٹارٹ ہوئی، اور باقاعدہ سے ایک منورنگ کی گئی جو ہے اس حوالے سے، اور نو کانفیڈنس موشن کے لیے پیادے اکٹھے کیے گئے، نمبرز گیم کے چلائی گئیں، اور ہارس ٹریڈنگ ہوئی، اور معاملات خریدے گئے، اور ایم کیو ایم کے ساتھ جو ہے کہ اس کو اپنے ساتھ رکھا گیا، اور اس کو 2024 میں ہونے والے الیکشنز کے لیے 15 یا 18 سیٹوں کی جو ہے وہ ان کو گارنٹی ملی، اور جو ان کو دی بھی گئی. اور اس معاملے کے بعد جو ہے یہ کلئی کھل گئی ہے ان کے سارے جو ایک پوری پولیٹیکل کیمپین جو اس کے اوپر بیس کر رہی تھی 2018 سے لے کے اب تک، کہ یہ ووٹ کو عزت دو، اور یہ وہ، اور بیک ڈور پہ یہ لوگ خود جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ ٹیم کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے تھے، اور جنرل باجوہ کے جو سسر ہیں ان کے گھر میں ملاقاتیں ہو رہی تھیں، اور اس میں انہوں نے کہا کہ میں ان کے سسر کے گھر اب ملاقات ویسے جو ہے وہ ان کے سسر کے گھر ویسے وہ بریانی کھانے تو نہیں نہ گئے ہوں گے، وہ کوئی اور ملاقات کرنے گئے ہوں گے. ظاہر سی بات ہے کہ مطلب کہ وہ کچھ دیں اور کچھ لیں والی پالیسی کے تحت. اور اب دیکھیں کہ ایک طرف بیانیہ چل رہا ہے ووٹ کو عزت دو، اور دوسری طرف بیک اینڈ کے اوپر جن کے خلاف بیانیہ چل رہا ہے انہی کے تلوے چاٹے جا رہے ہیں، اور انہی سے ہی حکومت لینے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ یہ اندازہ کریں، یہ ہپوکریسی کی ایک بہت ہی عمدہ مثال ہے، اور ان سے بڑے منافق جو ہیں میں نے آج تک نہیں دیکھے. کہ آپ دیکھیں کہ مقصد کیا ہے؟ مقصد ہے اقتدار کی جو بھوک ہے وہ انسان کو اپنی اولاد بھلا دیتی ہے. کہ اقتدار کے لیے تاریخ اگر دیکھیں تو اقتدار کے لیے باپ نے بیٹے کا قتل کیا ہوا ہے، اور بیٹے نے باپ کا قتل کیا ہے. مغل خاندان میں کیا ہو، بھائی کا قتل کر دیتا ہے. تو اقتدار اتنی بری چیز ہے، اور وہی جو لذت ہے، وہی جو کمینی جو ایک ذہنیت ہے انسان کی، اقتدار کی جو بھوک ہے وہ ان میں بڑی کوٹ کے پائی جاتی ہے. اقتدار کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں، کچھ بھی بیانیہ بنا سکتے ہیں، اور عوام کو بے وقوف بنا سکتے ہیں. مقصد کیا ہے؟ صرف اور صرف اقتدار کی کرسی، جس کو ان کو یہ جو ٹارگٹ رکھا ہوا تھا. اور ایک طرف بیانیہ چل رہا تھا ووٹ کو عزت دو. ووٹ کس کا ہے؟ عوام کا ہے. ووٹ کس کا ہے اور عزت کس کی ہے؟ عوام کی ہے. اب وہ مینڈیٹ اور ایک سائیکلوجیکلی ایک کھیلا گیا، لیکن وہ بیانیہ بکا نہیں، عوام نے اس کو بائی نہیں کیا. عوام نے بیانیہ بائی کیا عمران خان کا. جب عمران خان کو ہٹایا گیا تو عمران خان نے جو بیانیہ بنایا اس کو فل آن منو من جو ہے عوام نے بائی کیا، اور اس کے اوپر ریئیکٹ کیا، ریٹیلیٹ کیا اس ایکشن کو، غیر آئینی ایکشن کو، جس کو وہ کنسپریسی کے ذریعے اس ایک جو الیکٹڈ حکومت کو گرایا گیا. تو یہ چیزیں جو ہیں اب وہ ان کے منہ سے نکل گئیں، یا پھر انہوں نے خود کیں، اور یہ مجھے نہیں پتہ. لیکن اس سے ان کے جو مکمل جو عرصہ، آپ تقریباً 4 سے 5 سالہ جو سیاست ہے، جس کے اندر مریم نواز نے فل جو ہے وہ فرنٹ لائن کے اوپر وہ جو کمپین چلائی، تو مریم نواز کی جو کریڈیبلٹی ہے سیاسی حوالے سے تو یہ تو زیرو کر دیا انہوں نے. تو اب مطلب کہ جو ہے بیسکلی اگر آپ دیکھیں تو خواجہ آصف صاحب نے اپنے فوجی مار دیے ہیں، اور اب وہ جو بندوق ہے وہ ایک قسم کی بندر کے ہاتھ آ گئی. تو وہ بندر نے جو کہ ٹریگر جو ہے اپنی الٹی سائڈ پہ رکھا اور گولی چلائی، اور وہ جو گولیاں ہیں وہ اس کی اپنی ہی فہرست میں جا کے لگی ہیں، جس کی وجہ سے ڈیمیج جو ہے وہ اتنا پی ٹی آئی کو نہیں ہوا جتنا مسلم لیگ نون کو اس بیانیے سے ہوا ہے. خیر ابھی تک کے لیے اتنا ہی ناظرین، ملتے ہیں اگلی ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.